मैं शुरुआत इस बात से करना चाहूँगा अंसारी साहब कि हिंदी ने किस तरह से उर्दू की बहुत बड़ी खिदमत की। मैं इकबाल, गालिब, फैज़, अहमद फराज़ और तो और एक ऐसे शायर हैं जनाब अहमद नदीम कासमी जो सरगोधा से, मैं उनकी शायरी मैं पढ़ सकता हूँ, रिसाइट कर सकता हूँ। क्यों? क्योंकि हिंद पॉकेट बुक्स नाम की एक कंपनी हुआ करती थी, अभी भी है। उन्होंने घरेलू लाइब्रेरी योजना नाम से पॉकेट बुक्स निकाली थी जिनमें उर्दू के अच्छे अच्छे शायर जितने भी हैं उनकी पोइट्री, उनका कलाम देवनागरी में छापा और मुश्किल अल्फाज जो थे उसके मानी नीचे समझाए। और मुझे अच्छी तरह याद है, कासाए दिल में भरी अपनी सुबह ही मैंने, हृदय रूपी पात्र में मैंने सुबह के समय पी जाने वाली मदिरा भरी। तो इस तरह से तो इस तरह से उर्दू से लगाव शुरू हुआ। फिर मेरे वालिद साहब की ज़ुबान भी उर्दू ही थी, हालांकि हम लोग फ्रंटियर से हैं तो हमारी अपनी ज़ुबान तो दूसरी है, सिराय की है। तो उर्दू से इस तरह से लगाव हुआ और जो अभी तक चल रहा है और चलता रहेगा। मेरी वाइफ थी चिन्ना, अभी जिन्होंने गाया, वो तमिल हैं। तो हमने बचपन से यही देखा, बचपन से ही हमें बांगे देराम अल्लामा इकबाल का वो घुट्टी की तरह हमें पिला दिया गया था, हमारे वालिद साहब ने वो पढ़ा था जी। तो बचपन में तो हमने कभी फ़र्क समझा ही नहीं था कि हिंदी हमारी है और उर्दू आपकी है, खीर हमारी है और बिरयानी आपकी है, भजन हमारा है और कव्वाली आपकी है। हमने कभी ये फ़र्क नहीं देखा था। अब आकर पिछले कुछ सालों में ये हालत बनी है। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि मौजूदा हालात, आपकी निगाहों में उर्दू की मौजूदा हालत क्या है और आने वाले सालों में रोल क्या हो सकता है? अगर ये सवाल आप मुझसे 20-25 साल पहले करते तो मेरा जवाब कदरे नफ़ी में होता, मगर एक मौजज़ा है कि उर्दू दोबारा ज़िंदा हो गई। ये जितने भी हम देखते हैं जश्न रेख्ता या और भी बहुत सी इस तरह के जो कोशिश की जा रही है, और दिल ये देखकर खुश होता है कि जब जश्न रेख्ता हो या उर्दू के कोई और फंक्शंस हों, नौजवानों की तादाद, लड़के लड़कियों की तादाद देखकर बहुत खुशी होती है, जैसे आज यहाँ पर भी है। तो रोल क्या देखते हैं आप उर्दू का? देखिए, मुल्क की में जो 22 ज़ुबानें हैं जिनका के वजूद दस्तूर में एक्सेप्ट किया गया है, उसमें उर्दू भी है। जो पिछला सेंसस हुआ था 2011 का, उसके मुताबिक 85 मिलियन उर्दू बोलने वाले लोग हैं। ये सरकारी आंकड़े हैं। ये अलग बात है कि मुल्क में 22 ज़ुबानों के अलावा 100 और ज़ुबानें हैं, तो जो अपने देश का लिंग्विस्टिक सीन है वो बहुत ही दिलचस्प है, बहुत कॉम्प्लेक्स है। मगर उर्दू बोलने वालों के अदद 85 मिलियन, यानी कि अगर पांचवा दर्जा है हिंदी और एक आध और ज़ुबानों के बाद उर्दू का, तो उर्दू बोलने वालों के खसूसियत ये है कि सारे मुल्क में फैले हुए हैं। आपको मद्रास में भी मिलेंगे, आपको बंगलोर में भी मिलेंगे, महाराष्ट्र में मिलेंगे, बंगाल में मिलेंगे, बिहार में मिलेंगे। तो ये एक इंटरनेशनल लैंग्वेज है, यानी मुल्क के बाहर भी और मुल्क के अंदर भी। देखिए, जहाँ तक अदब की बात है, मुझे उसमें कोई शक नहीं दिखता कि उर्दू ज़िंदा रहेगी और बढ़िया काम होगा और हो भी रहा है। नए नए शोरा सामने आ रहे हैं, अफसाना नवीस सामने आ रहे हैं। जहाँ तक अदब की बात है, जहाँ रोज़गार के मौके बनाने की बात हो, उसमें भी ज़ुबान का बहुत बड़ा रोल होता है। आपको लगता है कि आज की उर्दू हालत में है कि उर्दू सीख कर रोज़गार भी हासिल किया जा सके? नहीं, ये बहुत बड़ी खामी है मौजूदा दौर में, बहुत बड़ी खामी है। मगर सिर्फ इस वजह से कि रोज़गार में मदद नहीं मिलेगी, ज़ुबान को ज़िंदा न रखना
بڑے افسوس کی بات ہوگی. ایک بات میں اور آپ سے جاننا چاہتا ہوں. میں ایک پاکستانی کمنٹیٹر کو سن رہا تھا کہیں پر, ان کا کہنا تھا کہ جب پرنٹنگ پریس ایجاد ہوا تھا تو ترکی کے خلیفہ نے ایک فتویٰ جاری کیا تھا کہ جو مسلم ممالک ہیں وہ پرنٹنگ پریس کا استعمال نہیں کریں گے. لہٰذا جو گیان تھا, جو نالج تھی, اس کی روشنائی پورے یوروپ میں پھیل گئی, پھیلتی چلی گئی, نئے نئے انوینشنز ہوئے اور مسلم ملک پیچھے رہ گئے اس فتوے کی وجہ سے. اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے جو اس وقت کی ٹیکنالوجی ہے, کیا اردو اس کے شانہ بشانہ چل رہی ہے یا اردو کا حال وہ ہے کہ جیسے بھاگتا ہوا ایک یاتری یا ٹریولر چلتی ہوئی ٹرین کو پکڑ رہا ہو؟ سب سے بڑا ثبوت اس کا یہ ہے کہ اردو اب ایک بین الاقوامی زبان ہو گئی ہے. آپ کو امریکہ میں ملے گی, انگلستان میں ملے گی, کینیڈا میں ملے گی, آسٹریلیا میں ملے گی, ساری دنیا میں. تو مطلب یہ ہے کہ زبان کی وہ حیثیت نہیں ہے جو آج سے 20-25 سال پہلے تھی. آپ نے 20-25 سال پہلے کا ذکر کیا. 1857 کے بعد بہت سے اخبار, بہت سے رسالے اردو میں شروع ہوئے, پھر دھیرے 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 کم ہوتے گئے. آپ نے بھی خود کہا 20-25 سال پہلے. اردو کا یہ حال کیسے ہوا؟ دیکھیے, جنگ آزادی میں اردو کا کیا رول تھا؟ جی, وہ پرانا شعر جو تھا, کھینچو نہ کمانوں کو نہ تلوار اٹھاؤ, گر تیغ مقابل ہو تو اخبار نکالو. جی, کھینچو نہ کمانوں کو نہ تلوار اٹھاؤ, گر تیغ مقابل ہو تو اخبار نکالو. تو دیکھیے, ایک اور چیز بتاؤں گا آپ کو. انگریز حکومت کے زمانے میں ایک خاص نظر رکھی جاتی تھی انٹیلیجنس ڈپارٹمنٹ کی, وہ نظمیں جو اردو میں چھپے, اس لیے کہ ان میں ایک جذبہ ہوتا تھا جس سے کا اثر لوگوں پہ پڑتا تھا. اور کچھ سال پہلے ایک بزرگ تھے جو کہ نیشنل آرکائیوز میں کام کرتے تھے, وہ لندن گئے, انہوں نے برٹش آرکائیوز میں سے بہت سی وہ نظمیں نکالی اور چھپی وہ نظمیں. جی, یہاں پر بھی ہند پاکٹ بکس کا ذکر آتا ہے. انہوں نے کتاب چھاپی تھی, ضبط شدہ نظمیں. وہی, جی بالکل اسی کا میں ذکر کر رہا ہوں. جی, اس میں رام پرساد بسمل بھی تھے, اشفاق اللہ خان بھی, ان کی بھی جو انہوں نے لکھا تھا وہ بالکل بالکل یہ ضبط شدہ نظمیں. تو یہ جو عروج کے بعد جو نیچا ہونا شروع ہوا جوال, اس کی وجہ کیا رہی؟ دیکھیے, اردو کی بدقسمتی یہ ہے کہ وہ سیاست میں کے دائرے میں آ گئی. قصوروار کون ہے کون نہیں ہے وہ تو الگ بات ہے, اس پہ دوسری بحث ہو سکتی ہے, مگر چونکہ وہ سیاست کے دائرے میں آ گئی تو ایک نظریہ ڈیولپ ہوا کہ یہ مسلمانوں کی زبان ہے. جی, اس کا مسلمانوں سے کوئی مطلب نہیں. مسلمانوں کی آبادی 180 ملین ہے اس وقت ہندوستان میں, تو اگر اس میں صرف 85-86 ملین اپنی مادری زبان اردو بتاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مسلمانوں کی زبان نہیں ہے. اردو دکن سے شروع ہوئی, دلی سے شروع ہوئی, اس کو چار چاند لگے لکھنؤ میں اور جگہوں پہ. تو اردو ایک پورے ملک کی زبان تھی. ایک اس میں جتنا کام ہوا ہے اس کا ذکر کرنا مشکل ہے, اور جو بات اردو میں کہی جا سکتی ہے, شاید مہدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کسی اور زبان میں نہیں کہی جا سکتی. میں دراصل شاید مہدی صاحب کا ذکر ابھی کرنے ہی جا رہا تھا. مہدی صاحب کہاں ہیں؟ اچھا, تو ہم بیٹھے ہوئے تھے, ایک دن چائے پی رہے تھے انڈیا انٹرنیشنل سینٹر میں. انڈیا انٹرنیشنل سینٹر کو ہم انڈیاز موسٹ پریولیجڈ اولڈ ایج ہوم مانتے ہیں. میں آپ سے متفق نہیں ہوں. تو ہم دو بزرگ بیٹھے ہوئے چائے پی رہے تھے, مسز مہدی بھی ساتھ میں تھی, تو ذکر ہوا اردو شاعری کا. انہوں نے صرف کہا چکبست, تو میں نے کہا پنڈت برج نارائن چکبست, یاد ہے آپ کو؟ بتا صاحب, یہ بولے آپ کو کیسے معلوم؟ میں نے کہا مجھے تو پنڈت رتن ناتھ سرشار بھی معلوم ہے, وہ بھی اردو کے شاعر تھے. پھر مجھے فراق گورکھپوری صاحب بھی معلوم ہے, نریش کمار شاد بھی معلوم ہے, کمر مہندر سنگھ بیری سہر بھی معلوم ہے. بالکل, میں نے بات یہی چل رہی تھی کہ اردو صرف
مطلب یہ اس کو مسلمانوں کی زبان کہہ دینا صحیح بات نہیں ہوگی. آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ اسے مسلمانوں کی زبان سمجھا گیا جبکہ یہ یہاں پر ہی پیدا ہوئی اور یہاں کی زبان. میں آپ سے جاننا چاہتا ہوں, تھوڑا سا میں ہٹ کے بات کرنا چاہتا ہوں, اس وقت جو ہندی اور اردو کے درمیان ایک فاصلہ بنانے کی کوشش کی گئی ہے, چاہے وہ نقطہ ہو, نقطے کا استعمال ہو یا اردو کے الفاظ کا استعمال ہو, اس کو کم کیسے, پہلے تو آپ اسے کس نگاہ سے دیکھتے ہیں, آپ کی سمجھ کیا کہتی ہے اور آپ اسے کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, وہ جو سیاست تھی ہندی اردو والی وہ بہت عرصے پہلے ختم ہو گئی, اب اس میں کوئی سیاست باقی نہیں ہے. اردو زبان اپنی جگہ پہ ہے, ہندی زبان اپنی جگہ پہ ہے. ایک تیسری زبان تھی جس کا ذکر دستور ہندوستان میں ہے, جس کو گاندھی جی ہندوستانی کہتے تھے. اور لطف کی بات یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ہندی زبان کو بڑھانے کے لیے اور ملک کی تمام زبانوں کی مدد لینی ہوگی, اس میں ہندوستانی کا ذکر ہے, مگر شیڈول میں ہندوستانی زبان کا کوئی ذکر نہیں. اب اس کا جواب اگر آپ کو چاہیے تو آپ کو کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کے ڈیبیٹس پڑھنے پڑیں گے کہ کیا ہوا, کیوں ہوا, کیسے ہوا. نہیں چھوڑیے, وہ بہت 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 لمبی کہانی ہے, رات گزر جائے گی. میں نے میرے خیال قریب ہر ایک نیوز روم میں کام کیا ہے, ہر نیوز چینل کے جو نیشنل چینل ہندی کے, میں نے یہ دیکھا کہ نقطے کو لے کر بہت زیادہ شلس یوز اے پولیٹیکلی انکریکٹ ورڈ انٹالرنس ہے. تو ایک جگہ پہ میں نے کہا کہ نقطہ تو لگے گا, جہاں لگنا ہے وہاں لگے گا. ایک وجہ اس کی یہ تھی کہ اس وقت کا جو سافٹ ویئر تھا اس میں صرف ایک نقطہ لگانے کے لیے 3 کیز دبانی پڑتی تھی, تو جو آؤٹ پٹ ایڈیٹر ہے اس کا کام یقیناً بڑھے گا. تو وہ کہہ تو کچھ نہیں پائے مجھے بیچارے, من مار کے انہوں نے کہا ٹھیک ہے لگائیں گے. میری پیٹھ پیچھے ایک صاحب بولے اب تو میں ہر جگہ نقطہ لگاؤں گا. تو اسد کدوائی بیٹھے ہوئے میرے پرانے کلیگ, انہوں نے ان کو سمجھایا کہ دیکھیے اگر آپ ہر جگہ نقطہ لگائیں گے تو ہو سکتا ہے کہیں جگہ ٹھیک بھی لگ جائے. صحیح ہے, بالکل صحیح ہے. اگر آپ کسی بندر کو ٹائپ رائٹر دے دیں تو وہ برٹش میوزیم کی تمام کتابیں ٹائپ کر دے گا. آپ جی, اور میں نے تو یہ بھی سنا ہے, میرا بال نوچنے کو دل کیا آپ نے, رمضان کے دنوں میں فوج کو جو نردیش دیا گیا تھا. آپ ڈپلومیٹ رہے ہیں, آپ اس کے بعد مائنورٹی کمیشن کے بھی رہے ہیں مکھیا, آپ وائس چانسلر رہے ہیں, آپ نے بہت کامیابی سے اور بہت مطلب کیا کریں برداشت کرتے ہوئے راجیہ سبھا بھی چلائی ہے. دیکھیے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں, ایسی گستاخی مجھ سے نہیں ہو سکتی. پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ایک بہترین چینل آپ نے ہمیں دیا, راجیہ سبھا ٹی وی. مطلب جس دور میں چیخنا اور چلانا اچھی پروگرامنگ مانا جائے, جسے ہم موک پارلیمنٹری کاک فائٹنگ کہتے ہیں, اس دور میں آپ نے ہمیں راجیہ سبھا ٹی وی دیا, ایسے ایسے اینکرز دیے, اور مجھے فخر ہے کہ ان میں سے کچھ تو میرے کلیگز بھی رہے ہیں, عارفہ ہیں یہاں پر. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ کے جتنے بھی یہ سارے تجربات رہے ہیں, سب سے بہترین تجربہ کون سا تھا؟ ڈپلومیٹ بحیثیت ڈپلومیٹ تھا, بحیثیت وی سی تھا, راجیہ سبھا چلانے کا تھا اپ راشٹرپتی ہونے کے ناطے, سب سے بہترین تجربہ کون سا؟ اگر زندگی کا لطف لینا ہے تو ہر تجربہ دلچسپ ہوتا ہے. نہیں اب یہ آپ نے پولیٹیکلی کریکٹ آنسر دیا. مجھ پہ الزام اتنے لگائے گئے, میں ابھی ان پر بھی آؤں گا. تو بتائیں بہترین کون سا لگا آپ؟ نہیں, ہر کی نوعیت الگ تھی. ڈپلومیسی کا چیلنج جس کو میں نے 38 سال کیا وہ بالکل دوسری چیز تھی. سمجھے صاحب, وائس چانسلر دوسری چیز تھی, مائنورٹیز کمیشن کے الگ چیلنجز تھے. راجیہ سبھا تو بھلے لوگ ہیں,
वो मरहूम जैनेश्वर मिश्रा जी ने मुझे एक सलाह दी थी कि हम लोग देशद्रोही नहीं हैं, कभी कभार शोर मचाते हैं, अगर आप मुस्कुरा दीजिए तो हम बैठ जाएंगे। तो मैंने उस पे अमल किया और कदरे कामयाब रहा। मैं जब जब भी मैं आपको देखता था राज्यसभा में, तो मैं आपकी मतलब बर्दाश्त की दाद देता था कि मुस्कुराते तो मैंने आपको नहीं देखा, सच्ची बताओ। एक चीज़ होती है ज़ेर लब। तो मैं हमेशा सोचता था कि राज्यसभा जो चला रहे हैं, इस वक्त बैठे हैं, मतलब कितनी हिम्मत से और कितने बर्दाश्त से मतलब हाँ आप चला रहे होंगे। यकीन मानिए, जब जब भी शोर मचा, मैं जानना चाहता था कि आप क्या करते हैं, आप अपने आप को एकदम काट लेते हैं, कुकून में ले जाते हैं किसी, क्योंकि मैंने आपको ज़्यादा ही कहते हुए नहीं देखा कि बैठ जाइए, शांत हो जाइए, एक्सेट्रा। अब हर राज आप चाहते हैं कि मैं फाश कर दूँ। वही तो रास्ता। आप पर पिछले दिनों कुछ लफ्ज़ों के अल्फाज के हमले हुए, और आपने कुछ ऐसा नहीं कहा था जो आपने पहले ना कहा हो, इस दफ़े क्या ख़ास बात थी? आप पहले भी कह चुके हैं वही बातें। आज की मजलिस उर्दू ज़ुबान पे है, सियासत पे नहीं। अच्छा ठीक है, उसकी मैं कदर करता हूँ। ठीक है, आपने ज़िक्र किया था अभी, तो मैंने कहा चलो मैं पूछ लेता हूँ। उर्दू ज़ुबान, मैं एक दफ़े देख रहा था कि पाकिस्तान टेलीविज़न पर जुपिटर को मुश्तरी कहते हैं, बर्रे सगीर कहते हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट को, जिसे हम भारतीय उपमहाद्वीप कहते हैं, संस्कृत में जम्बू द्वीप कहते हैं। ये जो रेलेवेंस होती है कि कौन सी ज़ुबान कितनी मौजू है, जानना बड़ी अच्छी बात है, ज़िंदा रखना ज़ुबान को भी बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उर्दू से भी दिल फरेब हैं गम रोज़गार के, मैं वापस उसी पर आ रहा हूँ। ये कहाँ तक मदद करता है कि मैं हिंदी में कहूँ भारतीय उपमहाद्वीप, या रिलेटिव डेंसिटी को मैं कहूँ आपेक्षिक घनत्व, मुझे कितनी मदद मिलेगी इससे? नहीं तो आप उसको इंडियन ओशन कहेंगे तो क्या मदद मिलती है? किसी और ज़ुबान में कोई और लफ्ज़ होगा, मुझे नहीं मालूम चीनी ज़ुबान में क्या लफ्ज़ है इंडियन ओशन के लिए, या जापानी में क्या लफ्ज़ है। तो ये तो ज़बानें हैं, वो अपने अपने तरीके से अपना दुनिया का कारोबार चलता रहता है, उसमें कोई तसादुम नहीं है जी। क्या उर्दू दा लोगों के लिए अंग्रेज़ी जानना ज़रूरी है? आज की दुनिया में अंग्रेज़ी जानना सबके लिए ज़रूरी है। सिक्का रायजुल वक्त जिस चीज़ को कहते हैं, तो ज़ुबान रायजुल वक्त अंग्रेज़ी है। रूसी भी अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, वियतनामीज बहुत अच्छी तरह अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, चीनी, जापानी, हद तो यह है कि फ्रांस वाले भी अब कुछ इस्तलाहें इस्तेमाल करते हैं। वीकेंड जो है वो फ्रांसीसी ज़ुबान का लफ्ज़ बन गया है। तो हमारे यहाँ जो उर्दूदान लोग हैं, क्या वो अंग्रेज़ी सीख रहे हैं? या मेरा ख्याल है हर जगह सब अंग्रेज़ी सीख रहे हैं, इसलिए कि आज की दुनिया में बगैर अंग्रेज़ी के काम नहीं चलता है जी। ये जो द वायर उर्दू अभी लॉन्च किया है आपने, आपको इससे क्या क्या उम्मीदें हैं, क्या क्या करेगा, इसका रोल क्या होना चाहिए? देखिए, अगर मुल्क के 5% या 6% आबादी, बल्कि ज़्यादा ही होगा, 85 मिलियन लोग उर्दू ज़ुबान को अपनी ज़ुबान कहते हैं, तो वायर उर्दू का उनको उससे वो बहुत फ़ायदा उठाएंगे जी। मतलब ये कि वो चीज़ें जिसका जिक्र वज़ीर आज़म साहब ने कहा कि बहुत सी चीज़ें जो कि अखबार में अब नहीं आ रही हैं, वो वायर पे आ रही हैं। बहुत से मकाले ऐसे हैं जो कि सिर्फ वायर पे आ रहे हैं, कहीं और नहीं आ रहे, जो भी उसके पीछे वजूहत हो। तो वही चीज़ अगर उर्दूदां को भी मिलती है, जैसे कि हिंदी जाने वाले को मिलेगी, तो इससे सभी को का फ़ायदा होगा, नुकसान इसमें कुछ नहीं है। तो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है और मुझे पूरी उम्मीद है कि कामयाब होगी जी। बहुत शुक्रिया आपका। चलो मैं आपको बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, बहुत खुशी हुई, और एक बार फिर हमारा शुक्राना कबूल करें राज्यसभा टीवी के लिए। यकीन मानिए बहुत बढ़िया चैनल रहा है, अब उसका क्या होगा मैं नहीं जानता, लेकिन जब तक आप तो
आपको बहुत गौर से सुनता हूँ. शुक्रिया, थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया आपका. शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच.